वबरकातुहू। ये उर्दू रेडियो कतर FM 107 है। अब आप उबैद ताहिर से आज का पहला नशरिया समात कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। अफगानिस्तान के हालात के बारे में आलमी शराकतदारों के साथ कतर के सलाह मशवरे और कई सतह पर उसकी अनथक कोशिशें जारी हैं। अफगानिस्तान में अमन व इस्तेहकाम के लिए कतर की कोशिशों और उसकी सालिसी की तारीफ और सताइश दुनिया भर में की जा रही है। अफगानिस्तान में नई हुकूमत पर दुनिया की नजरें लगी हुई हैं। तालिबान ने जोर देकर कहा है कि वो अफगान सरजमीन को किसी भी मुल्क के खिलाफ इस्तेमाल करने की इजाजत नहीं देंगे और वो तमाम मुल्कों के साथ मुस्बत और मजबूत ताल्लुकात चाहते हैं। और अब पेश खिदमत है उर्दू रेडियो कतर FM 107 से आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने रूस के सदर जनाब व्लादिमीर पुतिन को सिविल डिफेंस और आसमानी आफात के नतीजे में पैदा होने वाले हंगामी उमूर के वजीर जनाब येवगेनी ज़ेनिशेव की वफात पर ताज़ियत का बरक़ी तार रवाना किया है। नायब अमीर शेख अब्दुल्ला बिन हमद आल थानी ने भी इसी हवाले से रूसी सदर को ताज़ियत का बरक़ी पैगाम इरसाल किया। वजीर आज़म और वजीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज आल थानी ने दोस्त मुल्क रूस के वजीर आज़म जनाब मिखाइल मिशुस्तीन को उनकी कैबिनेट के मेंबर वजीर की रहलत पर ताज़ियती तार रवाना किया। वजीर आज़म और वजीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज आल थानी की सदारत में कल काबीना का मामूल का इजलास बुलाया गया, जिसके दौरान फैसला किया गया कि कोरोना वबा की रोकथाम के लिए मुल्क में नाफिज एहतियाती इक़दामात को जारी रखा जाएगा। इजलास के दौरान काबीना ने कतर और उर्दन के दरमियान डिप्लोमेटिक और खुसूसी पासपोर्ट होल्डर्स को वीजे की शर्त से मुस्तस्ना करार देने के लिए एक मुआहदे के ड्राफ्ट की मंजूरी दी है। इसी तरह कैबिनेट ने दोहा म्यूनिसिपैलिटी और कजाकिस्तान के दारुल हुकूमत नूर सुल्तान की इंतजामिया के दरमियान एक ट्विनिंग एग्रीमेंट के ड्राफ्ट को भी मंजूर कर लिया है। काबीना ने अक़वाम मुत्तहिदा के इदारे यूनेस्को के इंटरनेशनल फंड बराए सकाफती तनव्वो की रज़ाकाराना माली मदद की भी मंजूरी दे दी है। अफगानिस्तान की सूरत हाल के मुतालिक कतर की कोशिशें और बैनुल अक़वामी शराकतदारों के साथ उसके सलाह मशवरे जारी हैं। इस हवाले से नायब वजीर आज़म और वजीर ममलिकत बराए उमूर दिफा डॉक्टर खालिद बिन मोहम्मद अल अतिया और अमरीकी सेंट्रल कमांड के सरबराह जनरल ग्रेगरी जियो के ने मुश्तरका दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया है, जिनमें सर फहरिस्त गुज़िश्ता चंद हफ्तों के दौरान अफगानिस्तान से मुकम्मल की गई इनखला या एवैक्यूएशन की कार्रवाइयां थीं। अमरीकी जनरल ने अमरीका की जानिब से कतर की कोशिशों और पेश करदा फैसिलिटीज पर उसका शुक्रिया अदा किया। इसी तरह नायब वजीर आज़म और वजीर खारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान आल थानी को अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल जनाब एंटोनियो गुतरेश की जानिब से एक टेलीफोन कॉल मौसूल हुई, जिसके दौरान उन्होंने अफगानिस्तान में अक़वाम मुत्तहिदा के ऑपरेशंस में उसकी मदद करने पर कतर की भरपूर सताइश की और उसका शुक्रिया अदा किया। अफगानिस्तान के हालात के मुतालिक आलमी सतह पर कतर दीगर शराकतदारों के साथ मुसलसल सलाह मशवरे कर रहा है। इस ज़िम्न में एक वर्चुअल मीटिंग का इनेकाद किया गया, जिसमें नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर खारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान आल थानी, अमरीकी वज़ीर खारजा जनाब एंटोनी ब्लिंकन और जर्मन वज़ीर खारजा जनाब हाइको मैस के अलावा मुतअद्दिद वज़रा और अहलकारों ने शिरकत की। मीटिंग के दौरान अफगानिस्तान की सियासी, इंसानी और सिक्योरिटी सूरत हाल का जायजा लिया गया और शहरियों को वहां से बाहिफाजत निकालने के हवाले से ताज़ा तरीन सूरत हाल पर गौर किया गया। मीटिंग के शुरका ने कतर की कोशिशों और उसके मीडिएशन पर उसका शुक्रिया अदा किया। कतर की मुआविन वजीर खारजा और वजारत खारजा की तर्जुमान मोहतरमा लुलुआ अल खातिर ने फ्रांस प्रेस न्यूज एजेंसी को दिए गए एक इंटरव्यू में कहा है कि इसका हक अफगान अवाम को है कि वो अपने मुस्तकबिल का फैसला करे। उन्होंने कहा कि तालिबान ने बड़ी हद तक प्रैग्मेटिज्म का मुजाहिरा किया है और उनकी जानिब से अच्छे इशारे आ रहे हैं। उन्होंने जोर देकर कहा कि
طالبان کے رویے کو جج کرنے کے لیے اس موقع سے فائدہ اٹھایا جانا چاہیے، کیونکہ افغان کرائسس سے آہستہ آہستہ اعتماد سازی کے ذریعے ہی باہر نکلا جا سکے گا۔ آذربائیجان کے دارالحکومت باکو میں وزیر مملکت برائے امور خارجہ جناب سلطان بن سعد المریخی نے وزیر خارجہ جناب جیہون پیراموف، وزیر معیشت جناب میکائل جیباروف اور ہنگامی امور کے وزیر جناب کمال الدین حیدروف سے الگ الگ ملاقات کی اور دو طرفہ تعلقات کو فروغ دینے کے وسائل پر بات چیت کی۔ جناب المریخی اور آذربائیجان کے نائب وزیر خارجہ جناب فارز رضائیف نے دونوں ملکوں کی خارجہ وزارتوں کے درمیان سیاسی صلاح مشورے کے دوسرے راؤنڈ کی صدارت کی۔ دونوں وفود نے دو طرفہ تعاون کو مستحکم کرنے کے ذرائع پر تبادلہ خیال کیا۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ جنیوا میں قطر اور WTO کے درمیان دو طرفہ تعاون پر بات چیت ہوئی ہے۔ WTO کی ڈائریکٹر جنرل محترمہ نیگوزی اوکانکو ایویلا اور جنیوا میں اقوام متحدہ کے اداروں میں قطر کے مستقل مندوب سفیر علی خلفان المنصوری کے درمیان یہ بات چیت ہوئی ہے۔ تعلیم اور تعلیمی سلسلے کو حملوں سے بچانے کے لیے منائے جانے والے عالمی دن کی تقریبات کے سلسلے میں آج 9 ستمبر کو ادارہ تعلیم سب سے بالا یا ایجوکیشن ابو آل اور اقوام متحدہ میں قطر کے مشن اقوام متحدہ کے اداروں یونیسیف اور یونیسکو کے ساتھ مل کر ایک ایونٹ کا اہتمام کر رہے ہیں۔ اس ایونٹ میں اقوام متحدہ کے اعلی اہلکاروں کے علاوہ دنیا کے کئی رہنما شرکت کریں گے۔ واضح رہے کہ یہ انٹرنیشنل ڈے ہر سال 9 ستمبر کو منایا جاتا ہے۔ افغانستان کی تازہ صورتحال کے بارے میں امریکہ نے حلیف ملکوں کے ساتھ رائے مشورہ کرنے کے بعد کہا ہے کہ طالبان کو چاہیے کہ وہ عالمی برادری سے اپنی قانونی حیثیت تسلیم کروائے۔ امریکی وزیر خارجہ طالبان کی جانب سے اعلان کردہ کابینہ کے پس منظر میں تبصرہ کر رہے تھے۔ ادھر جرمن وزیر خارجہ جناب ہائیکو میس نے کہا ہے کہ عالمی برادری طالبان سے توقع رکھتی ہے کہ وہ انسانی حقوق کا احترام کریں گے، جن میں خواتین کے حقوق، انسانی امداد کی سپلائی اور ملک سے جانے والوں کو جانے کی اجازت وغیرہ شامل ہے۔ اسی دوران میں طالبان نے کہا ہے کہ وہ ملک میں الیکشن کروائیں گے اور انسانی حقوق اور بین الاقوامی معاہدوں کا احترام کریں گے۔ افغانستان کے نئے وزیر اعظم ملا محمد حسن آخند نے اعلان کیا ہے کہ اسلامی امارت دوبارہ آ گئی ہے اور وہ تمام افغان عوام اور پوری دنیا کے لیے امن و امان قائم کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ افغانستان میں خونریزی کے دور کا خاتمہ ہو گیا ہے۔ طالبان کے سیاسی دفتر کے ترجمان محمد نعیم نے کہا ہے کہ نئی نگراں حکومت کی کچھ ترجیحات یا پرائرٹیز ہیں جن پر وہ کام کرے گی۔ اسی دوران میں طالبان کے اعلی رہنما ملا ہیبت اللہ اخندزادہ نے ایک بیان میں زور دے کر کہا ہے کہ طالبان ان تمام عالمی معاہدوں اور فیصلوں کی پابندی کریں گے جو اسلامی شریعت کے خلاف نہیں ہیں۔ انہوں نے کہا کہ افغان سرزمین کو کسی بھی ملک کے خلاف استعمال کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی اور طالبان تمام ملکوں اور بالخصوص اپنے پڑوسیوں کے ساتھ مثبت اور مضبوط تعلقات چاہتے ہیں۔ اور آج کی آخری خبر یہ ہے کہ ایران کے صدر جناب ابراہیم رئیسی نے کہا ہے کہ عالمی جوہری ایجنسی IAEA کی جانب سے غیر تعمیری اقدامات سے عالمی ایٹمی معاہدے میں دوبارہ روح پھونکنے کے لیے جاری مذاکرات کو نقصان پہنچے گا۔ ادھر امریکی وزیر خارجہ جناب اینتھونی بلنکن نے خبردار کیا ہے کہ ایٹمی معاہدے میں دوبارہ شمولیت کے لیے ایران کے ہاتھوں سے وقت نکلتا جا رہا ہے۔ اسی حوالے سے جرمنی کے وزیر خارجہ جناب ہائیکو میس نے تہران کو ابھارا ہے کہ وہ جلد از جلد مذاکرات کی میز پر لوٹ آئے۔ آج کا پہلا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ افغانستان کے حالات کے بارے میں عالمی شراکت داروں کے ساتھ قطر کا صلاح مشورہ اور کئی سطح پر اس کی انتھک کوشش جاری ہے۔
افغانستان میں امن و امان کے لیے قطر کی کوششوں اور اس کی ثالثی کی تعریف اور ستائش دنیا بھر میں کی جا رہی ہے۔ افغانستان میں نئی حکومت پر دنیا کی نظریں لگی ہوئی ہیں۔ طالبان نے زور دے کر کہا ہے کہ وہ افغان سرزمین کو کسی بھی ملک کے خلاف استعمال کرنے کی اجازت نہیں دیں گے اور وہ تمام ملکوں کے ساتھ مثبت اور مضبوط تعلقات چاہتے ہیں۔ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا پہلا مفصل نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ عبید طاہر اور تکنیکی معاون عبد الرحمان العجمی کو اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔